मरूफ अदीब कुदरतुल्लाह शहाब की आज बरसी मनाई जा रही है। नामवर अदीब ब्यूरोक्रेट कुदरतुल्लाह शहाब 1917 को कश्मीर में पैदा हुए और 1941 में उन्होंने इंडियन सिविल सर्विस में शमूलियत इख्तियार की। क़यामी पाकिस्तान के बाद इंतहाई अहम ओहदों पर वो फाइज रहे। कुदरतुल्लाह शहाब को यह एजाज़ हासिल है कि उन्होंने गवर्नर जनरल पाकिस्तान गुलाम मोहम्मद, सिकंदर मिर्जा और जनरल अयूब के सेक्रेटरी के ओहदा पर भी खिदमत अंजाम दी। वो अक़वाम मुत्तहिदा के अदारे यूनेस्को से भी मुंसलिक रहे। पाकिस्तान राइटर गिल्ड की तश्कील उनका ही एक कारनामा है। अब हम तफसील से आपको बताते हैं कुदरतुल्लाह शहाब के बारे में। कराची, लाहौर, पेशावर, फैसलाबाद, कोयटा, एक रास्ता पाकिस्तान और एक रास्ता वर्ल्ड। आप दुनिया में जहाँ कहीं भी हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कुदरतुल्लाह शहाब 26 फरवरी 1917 को मुत्तहिदा हिंदुस्तान के इलाके गिलगित में पैदा हुए। इब्तदाई तलीम उन्होंने रियासत जम्मू व कश्मीर और मौज़ा चमकौर साहब जो कि ज़िला अम्बाला में है वहाँ से हासिल की। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एमए इंग्लिश किया और 1941 में इंडियन सिविल सर्विस में शामिल हो गए। इब्तदा में कुदरतुल्लाह शहाब ने बहार और अडेसा जो कि इंडिया में वाक़ है उसमें खिदमत सरअंजाम दी। सन 1943 में बंगाल में वो मुतय्यन हुए। क़याम पाकिस्तान के बाद हुकूमत आज़ाद कश्मीर के सेक्रेटरी जनरल मुकर्रर हुए। बाद अज़ां पहले गवर्नर जनरल पाकिस्तान गुलाम मोहम्मद और फिर सिकंदर मिर्ज़ा और बाद अज़ां सदर अयूब के सेक्रेटरी मुकर्रर हुए। पाकिस्तान में जनरल यहिया खान के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद उन्होंने सिविल सर्विस से इस्तीफ़ा दे दिया और अक़वाम मुत्तहिदा के अदारे यूनेस्को से वाबस्ता हो गए। उससे कबल पाकिस्तान राइटर्स गिल्ड की तश्कील कुदरतुल्लाह शहाब की काविशों से ही अमल में आई। सदर यहिया खान के दौर में वो अब्तलन का शिकार हो गए और ये अरसा उन्हें इंग्लिस्तान के नवाही इलाकों में गुजारा। कुदरतुल्लाह की खुद नोश्त स्वाना हयात है और उसका नाम है शहाबनामा। शहाबनामा मुसलमानों ने बरसगीर की तहरीक आज़ादी के पस मंज़र मतालबा पाकिस्तान, क़याम पाकिस्तान और तारीख़ पाकिस्तान की चश्मदीद दास्तान है जो हकीकी किरदारों की ज़ुबान से बयान हुई है और शहाबनामा ही हकीकी तौर पर पाकिस्तान के इब्तदाई दिनों की एक तारीख़ कहा जा सकता है। ताहम इस किताब के आखिरी 2 बाब ने कुदरतुल्लाह की शख्सियत पर बेशुमार सवालात खड़े कर दिए हैं। इन अबवाब में कुदरतुल्लाह शहाब लिखते हैं कि उन्हें ज़िंदगी के कई बरस तक एक खुफिया शख्सियत की जानिब से हदायत मसूल होती रही हैं और उस शख्सियत को उन्होंने 90 के नाम से पुकारा है। उनके मुताबिक ऐवान सदर में अहम फ़राइज़ की अंजाम दही के दौरान कोई खुफिया रूहानी ताकत थी जो उनसे मुल्क के मफाद में बेहतर काम करवाती थी, जबकि ऐसा काम जिससे मुल्क के मफाद को ख़तरा होता था और मुस्तक़बिल में उनके बदतरीन असरात रूनुमा हो सकते थे वो रुकवाने की भी हदायत देती थी। उन्होंने मुख्तलिफ रूहानी शख्सियात से अपने खुसूसी तल्लक और राब्तों को भी बयान किया है इस किताब में। बकौल मुमताज़ मुफ्ती सारी किताब एक ज़हीन, अक्लमंद, मुतवाज़न शख्स की रोएदाद है और इसके आखिरी बाब में एकदम दरवेश बनकर मसल्ला बिछाकर तस्बीह हाथ में पकड़कर अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर दिया है और खल्क़े खुदा को अल्लाह अल्लाह करने की तलकीन शुरू कर दी है। उस वक़्त मज़कूरा अबवाब के बारे में ये भी मशहूर हो गया कि ये बाब कुदरतुल्लाह शहाब ने नहीं लिखा बल्कि उनके हवारियों ने लिखकर इस किताब में शामिल कर दिया है। बहरहाल इसके बाद मुमताज़ मुफ्ती मैदान में आए और उन्होंने कुदरतुल्लाह शहाब की शख्सियत के उस पहलू की भी वजाहत की और उन्होंने एक किताब लिखी अलफ लख नगरी। अलफ लख नगरी उनकी खुद नोश्त स्वाना हयात है। अलीपुर का एली उनका उसका दूसरा पार्ट है, दूसरा हिस्सा है। ताहम यह किताब सिर्फ कुदरतुल्लाह शहाब की शख्सियत के गिर्द घूमती है। बकौल खुद मुमताज़ मुफ्ती अगर कुदरतुल्लाह अपनी किताब शहाबनामा में 90 का बाब शामिल ना करते तो वो कभी भी ये किताब ना लिखते। मुमताज़ मुफ्ती का कहना है कि शहाब ने उस किताब में अपनी शख्सियत का राज खोल दिया और उसके लिए भी
اسے یقیناً حکم دیا گیا ہو۔ اور وہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں ممتاز مفتی کہ جب وہ قدرت اللہ سے ملے بھی نہیں تھے اس وقت سے وہ ان کی زندگی پر اثر انداز ہو رہے تھے۔ اس کے بعد قدرت اللہ کی شخصیت کے پراسرار اور روحانی پہلوؤں کو بیان کرتے وہ سب اپنی کتاب میں دکھائی دیتے ہیں۔ شہاب نامہ ایک تاریخی دستاویز ہونے کے ساتھ ساتھ اردو ادب میں ایک اہم مقام رکھتا ہے۔ کسی بھی پاکستان بیوروکریٹ کی یادداشتوں پر مبنی یہ مشہور ترین تصنیف ہے۔ 23 مارچ 2013 کو پاکستان پوسٹ آفس نے ایک ٹکٹ جاری کیا جو کہ قدرت اللہ شہاب کے اعزاز میں تھا، اور یہ 15 روپے کا ٹکٹ تھا، اور اس کے اوپر ان کی جو تصویر بھی بنی ہوئی تھی اور ان کا نام لکھا ہوا تھا۔ قدرت اللہ شہاب جب اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو سے وابستہ تھے تو انہوں نے مقبوضہ عرب علاقوں میں اسرائیل کی شر انگیزیوں کا جائزہ لینے کے لیے ان علاقوں کا خفیہ دورہ کیا اور اسرائیل کی زیادتیوں کا پردہ چاک کیا۔ ان کی اس خدمات کے بدولت مقبوضہ عرب علاقوں میں یونیسکو کا نصاب رائج کیا گیا، اور یہ ان کی خدمات فلسطینی مسلمانوں کے لیے بہت عظیم کارنامہ رکھتی ہے۔ قدرت اللہ شہاب نے جو تصانیف لکھی ان میں یا خدا، نفسانے، ماجی، سرخ پھیتا شامل ہیں۔ قدرت اللہ شہاب اپنی ایک کتاب میں ایک کشمیر کا واقعہ لکھتے ہیں جسے سن کر آپ بھی رونا شروع کر دیں گے۔ وہ واقعہ کیا تھا؟ وہ کہتے ہیں کہ جس مقام پر اب منگلا ڈیم واقع ہے وہاں پر پہلے میر پور کا پرانا شہر آباد تھا۔ جنگ کے دوران اس شہر کا بیشتر حصہ ملبے کا ڈھیر بنا ہوا تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک روز میں ایک مقامی افسر کو اپنی جیپ میں بٹھائے اس کے گرد و نواح میں گھوم رہا تھا کہ راستے میں ایک مفلوق الحال بوڑھا اور اس کی بیوی ایک گدھے کو ہانکتے ہوئے سڑک پر آہستہ آہستہ چل رہے تھے۔ دونوں کے کپڑے میلے کچیلے اور پھٹے پرانے تھے، دونوں کے جوتے بھی ٹوٹے ہوئے تھے۔ انہوں نے اشارے سے ہماری جیپ کو روک کر دریافت کیا کہ بیت المال کس طرف ہے۔ آزاد کشمیر میں سرکاری خزانے کو بیت المال ہی کہا جاتا تھا۔ میں نے ان سے پوچھا بیت المال میں تمہارا کیا کام ہے؟ تب بوڑھے نے سادگی سے جواب دیا کہ میں نے اپنی بیوی کے ساتھ مل کر میر پور شہر کے ملبے کو کریت کر سونے اور چاندی کے زیورات کی 2 بوریاں جمع کی ہیں۔ اب انہیں اس کھوتی پر لاد کر ہم بیت المال میں جمع کروانے جا رہے ہیں۔ تب کہتے ہیں کہ ہم نے ان کا گدھا ایک پولیس کانسٹیبل کی حفاظت میں چھوڑا اور بوریوں کو جیپ میں رکھ کر دونوں کو بھی اپنے ساتھ بٹھا لیا اور انہیں بیت المال لے گئے۔ قدرت اللہ شہاب کہتے ہیں جب میں اس واقعہ کو یاد کرتا ہوں تو میرا سر شرمندگی اور ندامت سے جھک جاتا ہے کہ جیپ کے اندر میں ان دونوں کے برابر میں اس وقت کیوں بیٹھا رہا۔ مجھے تو چاہیے تھا کہ میں ان کے گرد آلود پاؤں اپنی آنکھوں اور سر پر رکھ کر بیٹھوں۔ ایسے پاکیزہ سیرت لوگ پھر کہاں ملتے ہیں؟ ایک وہ لوگ تھے، ایک آج کے سیاستدان ہیں جو جہاں کا سارا پیسہ اٹھا کر دوسرے ملکوں کے بینکوں میں لے گئے ہیں اور ہمارے ملک کو قرضوں کی صورت میں تحفہ دے کر عیاشیاں کر رہے ہیں۔ اس لیے جب بھی ملک میں الیکشن ہو تو سوچ سمجھ کر ووٹ دیجئے کہ کون اس ملک کا خیر خواہ ہے۔ دیکھ کر تجھ کو میں غم دل کے بلا دیتا ہوں۔ ان قدرت اللہ شہاب کی وائف کا نام عفت شہاب تھا اور ان کا ایک بیٹا جس کا نام ثاقب شہاب ہے۔ قدرت اللہ شہاب نے 24 جولائی 1986 کو اسلام آباد میں وفات پائی اور اسلام آباد کے سیکٹر H8 کے قبرستان میں سپرد خاک ہوئے۔ معزز سبسکرائبر، ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ اپنا وقت نکالتے ہیں اور اپنی قیمتی رائے ہماری ویڈیوز پر دیتے ہیں۔ ہماری پلیز یہ ہے کہ ہم آپ کے کمنٹس کو اپنی اگلی ویڈیوز میں شامل کرتے ہیں۔ دوستو، اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیجئے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔